रहीम सामईन इकराम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पुलिस डीलिंग एंड पब्लिक राइट्स यानी पुलिस का बर्ताव और आवाम के हकूक़ के सिलसिला में मैं राजा मोहम्मद रशीद खान रिटायर्ड SP AJ पुलिस आपसे मुखातब हूँ। आज का मौजू है कि पुलिस जब घरों में खाना तलाशियों के लिए रवानगी अख्तियार करती है और उस पर वो कार्रवाई करती है और इसी तरह गैर मुतल्लका अशख़ास को किसी मुलज़िम की गिरफ़्तारी के सिलसिले में उनकी पकड़ दकड़ का जो सिलसिला जारी रखती है, इस पर कानून की नज़र में कैसे कार्रवाई होनी मुनासिब होगी। क्योंकि डडियाल में हाल ही में एक वाक़या रूनुमा हुआ जिसमें एक नहायत काबिल एहतराम मासूम वकील उसमें कत्ल हुए और वो तो अल्लाह ताला का एहसान हुआ कि SSP मीरपुर ने बाकमाल सलाहियत से अपनी टीम की मदद के साथ वो मुकदमा जो ब्लाइंड मर्डर था उसको ट्रेस भी कर लिया और फिर वो मुलज़मान को गिरफ़्तार भी कर लिया। लेकिन हर मौका पर तो ऐसा मुमकिन नहीं होता। तो उसके बाद तो मैं समझता हूँ कि जनाब इंस्पेक्टर जनरल पुलिस आज़ाद जम्मू कश्मीर को इस सिलसिला में एक पॉलिसी लेटर यानी स्टैंडिंग आर्डर की सूरत में हदायत जारी कर देनी चाहिए थी। जो उसमें ये हुआ कि दो बावर्दी मुलज़मान बाद में साबित हुए, लेकिन दो बावर्दी पुलिस की वर्दी में मलबूस मोटरसाइकिल पर सवार होकर उस घर में दाखिल होते हैं, बैल करते हैं, अंदर जाते हैं तो वो मासूम एडवोकेट को फायर करके कत्ल करके तो वो चले जाते हैं। फिर मालूम होता है कि ये तो कोई वारदात वाले अशख़ास थे, इन्होंने तो कोई वारदात की है। तो अब ये आम आदमी को कैसे मालूम होगा कि पुलिस की वर्दी में कोई बंदा है कि क्या वो सही पुलिस वाला है या जाली है, असली है, क्या नहीं है। तो इस हवाले से मेरी ये गुजारिश है कि जब ये सिचुएशन आ जाए तो फिर हमें दफ़ा 103 CRPC यानी सेक्शन 103 ज़ाब्ता फ़ौजदारी जो है ये ज़िम्मेदारी का एहसास दिलाती है, जिसमें दो टोक अल्फाज में पाबंदी है कि जब को पुलिस वाला ख़्वाह वारंट की बुनियाद पर तलाशी ले किसी घर की या किसी मुलज़िम की तलाश के सिलसिला में दफ़ात 165 या 166 यानी सेक्शन 165 या 166 ज़ाब्ता फ़ौजदारी के तहत किसी घर की तलाशी में मसरूफ़ हो, तो उसके लिए लाजम होगा कि इस इक़दाम से पहले वहाँ के दो या ज़्यादा मुअज़्ज़िन जो हैं उनको अपने साथ रखेगा और वो जो मुअज़्ज़िन हैं वो और अगर बेगा वक्त है, रात है, तो वो उस घर के अफराद जो हैं उनको आगाह करेंगे और उनके लिए जाने पहचाने अशख़ास होने चाहिए जो उनको बता पाएंगे कि हम साथ आए हैं, ये बाकी पुलिस वाले हैं और ये फ़लाँ सिलसिला में तलाशी लेना चाहते हैं। तो फिर उस पर कोई ना कोई मामला जो है वो आगे मुस्बत तरीक़ा से वो कार्रवाई होनी मुमकिन होगी। लेकिन अगर कोई वहाँ का दफ़ा 103 CRPC यानी दफ़ा 103 ज़ाब्ता फ़ौजदारी की जो सेक्शन है इस पर अगर अमल न किया जाए, दो या दो से ज़्यादा मुअज़्ज़िन जो उनको साथ न रखा जाए, तो फिर अगर कोई पुलिस वाला उस घर में रात के वक्त में वो तलाशी के लिए दाखिल हो तो ये समझना मुश्किल होगा कि वो असली है जाली है, चूँकि ऐसा डडियाल ज़िला मीरपुर के अंदर ऐसा वाक़या रूनुमा हो चुका है। इसके बाद तो हम सब को ये समझना चाहिए, सोचना चाहिए कि इसका कानून की अमलदारी अब किस तरीक़े से मुमकिन होगी। लिहाजा मैं इस सिलसिला में ये जनाब इंस्पेक्टर जनरल पुलिस से ये गुजारिश करूँगा DIG रीजन मीरपुर और जुमला DIG साहिबान से कि आज़ाद कश्मीर के अंदर इस सिलसिला में वो अपने अपनी हदूद में स्टैंडिंग आर्डर्स जारी करें और दफ़ा 103 CRPC की पर अमल दरामद के लिए सख्ती से पाबंद करें ताकि कोई ऐसा मिसहैप न हो, पुलिस के रूप में कोई जराइम पेशा अशख़ास या किरायादार जो हैं वो दाखिल होकर किसी बेगुनाह आदमी की जान न ले सकें या कोई दीगर वारदात न कर पाएँ। अब इसी तरह ये होता है कि जब कभी कोई मुलज़िम कोई जुर्म करता है, भाग जाता है, छुप जाता है, तो पुलिस वाले अक्सर ये करते हैं कि अगर वो कमज़ोर आदमी, अगर गरीब आदमी, अगर उसकी अप्रोच नहीं है, अगर कोई उसका ज़रिया नहीं है, तो उसके जितने भी घर में बंदे होंगे, ख़वातीन, बच्चे, औरतें, उसकी कमज़ोर रगों पे हाथ रख के उनको पकड़ेंगे, थाना पर ले जाकर बैठा देंगे। अगर यही सूरत हाल किसी अमीर घराने के किसी बच्चे या किसी फ़र्द ने की हो, कोई वाक़या किया हो, तो फिर उसके साथ वो छेड़खानी नहीं करेंगे। तो ये दोहरा मेयार जो है यही दरअसल पब्लिक और पुलिस के माबैन जो है ये दूरियां पैदा करता है, अदम एतमादी का मौजब बनता है। अब इसमें जो कानून कहता है वो ये है कि अगर कोई शख्स जुर्म करके फ़रार हो जाता है तो पुलिस रूल्स के बाब 21 सेक्शन 5 यानी बाब 21 फ़िक्रा 5 और इसी तरह बाब चैप्टर 26 सेक्शन
5 اور اسی طرح یہ اس کو ہم اردو میں کہیں گے کہ باب 26 اور فقرہ 5، یعنی اس میں دو ٹوک الفاظ میں یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ کوئی ملزم اگر فرار ہو جائے، اس کے خلاف ثبوت آپ کو مل جائے، شہادت ہو جائے اور یہ ثابت ہو جائے کہ اس نے واقعی یہ جرم کیا ہے، اس میں ملوث ہے، تو پھر اس کے خلاف 204 یعنی 204 CRPC کی ایک سیکشن ہے ضابطہ فوجداری کی، اس دفعہ کے تحت اس کے خلاف وارنٹ گرفتاری حاصل کریں اور پھر اس کی تلاش کریں، اگر میسر نہ آئے تو پھر سیکشن 87 کے تحت CRPC کی ایک سیکشن ہے، اس کے تحت اس کو اشتہاری قرار دے دیں۔ پھر بھی اگر وہ نہ مل سکے تو اس کے خلاف سیکشن 88 CRPC یعنی ضابطہ فوجداری کی دفعہ 88 کے تحت اس کی جائیداد کی ضبطی کی کارروائی ڈلوائیں۔ اگر پھر بھی وہ حاضر نہ ہو تو پھر جو لوگ اس کو پناہ دینے والے ہیں ان کے خلاف سیکشن 212 216 جیسی بھی نوعیت ہو اس کے تحت PPC کی سیکشن ہے، اس کے تحت ان کے خلاف مقدمہ درج کیے جائیں۔ اور یہ طریقہ کار ہے کسی ملزم کی حاضری بالجبر کا، تو پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کے خلاف یہ کارروائی جب ہو جائے گی تو وہ فریقین بھی مطمئن ہو جائیں گے اور ملزم یقینی طور پہ اس عرصہ میں پھر وہ حاضر ہو جائے گا، اور ایسا ہو بھی جاتا ہے۔ لیکن عملی طور پر ایسا نہ کر کے محض اس گھرانے کے افراد کی پکڑ دکڑ کر کے ان تمام اشخاص کی تذلیل کر کے، تو اس طرح یہ ہوتا ہے کہ پولیس کے لیے بھی پبلک جو ہے وہ اچھا تاثر نہیں رکھتی، جبکہ پولیس کی اپنی ذاتی تو کوئی مخالفت نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی تو پولیس مدعی کے دباؤ میں ایسا کر جاتی ہے، کبھی کبھی پولیس مقدمہ کی سنگینی کے پیش نظر پبلک پالیسی کو صرف مطمئن کرنے کے لیے لوگوں کو ایسا کر، لیکن قانون اس کی اجازت نہیں دیتا، اخلاقیات بھی اس کی اجازت نہیں دیتے، چونکہ ہر فرد اپنے فعل کا خود ذمہ دار ہوتا ہے۔ تو میں اس خاطر کہ یہ فلاں کا بھائی ہے، فلاں کا بیٹا ہے، فلاں کا یہ لگتا ہے، فلاں کا یہ لگتا ہے، تو سب کو گرفتار کر لو، سب کو پکڑ لو، تو اس طریقہ سے یہ صورتحال خراب ہو جاتی ہے اور پولیس پر عوام کی عدم اعتمادی کی فضا پیدا ہوتی رہتی ہے۔ تو میں یہ درخواست کروں گا انسپیکٹر جنرل پولیس سے کہ یہ مجموعی طور پر پولیس کے پر عوام کے اعتماد کو بحال کرنے کے لیے ایک ایسی پالیسی مرتب کریں، DIG صاحبان سے مشورہ کر کے، ان سے میٹنگ کر کے، جس میں SSP صاحبان کو بھی شامل کریں، SP صاحبان کو بھی شامل کریں، اور ایک ایسا طریقہ کار وضع کریں کہ جس میں پولیس اپنی کارروائی جب کرے تو پبلک اس کی مدد کرے، بجائے اس کے کہ پبلک پریشان ہو، اپنے آپ کو اس میں وہ ایک اذیت محسوس کرے۔ تو پبلک کا تعاون حاصل کرنے کے لیے ایک پالیسی مرتب کر کے تو اس کے سلسلہ میں احکامات جاری کریں اور اس پہ عمل درآمد بھی کروائے جائیں، تاکہ پولیس کے لیے لوگوں کے دل میں احترام ہو۔ جب احترام ہوگا تو جرائم کا انسداد بھی ہوگا، جرائم کا انکشاف بھی ہوگا، اور پھر لوگوں کے اندر اطمینان بھی ہوگا، علاقہ کے اندر سکون بھی ہوگا، امن بھی ہوگا۔ جب امن ہوگا تو ریاست میں خوشحالی آئے گی، جب خوشحالی آئے گی لوگ کام کاج میں مصروف ہوں گے، ذرائع آمدن بن جائیں گے، آمدن پر ٹیکس لگے گا، ٹیکس سے حکومت خوشحال ہوگی اور لوگوں کے معاملات حل ہوں گے۔ تو اس لیے میری یہ درخواست ہے کہ اس پر غور کی ضرورت ہے۔ اسی کے ساتھ ہی میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر رہے۔ خدا حافظ۔